अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क़मर हुसैन आपको चैनल सुनहरी बातें में खुश आमदीद कहता है। हस्ब मामूल आज हम आपके लिए फिर एक बसीरत अफरोज़ वाक़या लेकर हाज़िर हुए हैं और हमारे आज के वाक़े का उन्वान है अल्लाह की तक़सीम। आइए तो उस सुनहरे वाक़े की तरफ चलते हैं जिसके ज़रिए से हम एक छोटी सी रोशनी की किरण आपके जहनों में छोड़ जाते हैं। नाज़रीन, पुराने दौर में, बादशाहों के दौर में एक कुम्हार होता था जिसके पास एक गधा था। गधा बहुत ही मरियल, लागर और कमज़ोर था। कुम्हार उसको खाने के लिए भी बहुत कम देता था और उस पे उसकी हैसियत से ज़्यादा बोझ लादा करता था। गधा बड़ा परेशान रहता था, लेकिन वो क्या कर सकता था। एक दिन सुबह इत्तफाक से कुम्हार ने उसको, जो बादशाह सलामत का घोड़ों का अस्तबल था, उसके सामने उस गधे को बांध दिया और किसी काम से चला गया। गधा अल्लाह से फरियाद करने लगा कि या अल्लाह, मेरी ज़िंदगी में भी कोई आसानी हो तो मेरे ऊपर भी अपना रहम व करम फरमा। इतने में गधे की नज़र अस्तबल में बंधे हुए बादशाह सलामत के घोड़ों पर पड़ी तो उसने देखा कि एक से एक घोड़ा, किसी घोड़े को कोई नहला रहा है, किसी को कोई खरल कर रहा है, किसी को कोई मुरब्बे और सेब खिला रहा है, किसी को इत्र और खुशबू में बसाया जा रहा है। और बादशाह सलामत का एक लाडला घोड़ा जिस पर बैठकर वो निकलते थे अपने महल से, जिसका नाम सुरखाब था, उसकी अदाओं का तो जवाब ही नहीं था। 6 आदमी उसकी मालिशें कर रहे थे। गधा गौर से देखता रहा। उसकी नज़र ख़ास तौर पर सुरखाब पे जम गई। उसने देखा सुरखाब को उन्होंने नहलाया, सुरखाब को बहुत अच्छे फल खिलाए, सुरखाब को बहुत अच्छे मेवे दिए खाने के लिए, उसकी सफाई की, फिर उसके ऊपर एक निहायत हल्की सी खूबसूरत, बहुत ही प्यारी सी जीन कसी। उसके बाद गधे ने देखा कि बादशाह सलामत अपने वज़ीरों के जिलों में तशरीफ़ ला रहे हैं। वज़ीरों ने उनको सहारा देकर घोड़े पे बिठाया और फिर दूसरे घोड़ों पर भी मुख्तलिफ वज़ीर बैठ गए और ये जलूस तमतराह के साथ अस्तबल से निकल के अपनी मंजिल की जानिब चला गया। गधे को ये सारा मंजर बहुत अजीब लगा। नाज़रीन, उसने फरियाद के लिए अल्लाह से मुंह उठा के कहा कि या अल्लाह, मुझे तुझसे एक शिकवा है। मैं देख रहा हूँ कि बादशाह सलामत के घोड़ों की क्या इज्जत है और ख़ास तौर पे सुरखाब, उसको तो मैं देख के हैरान रह गया हूँ। उस पर वज़न भी बहुत कम लादा गया। बादशाह सलामत का वज़न क्या होगा। पोशाक भी बहुत शानदार पहनाई गई और उसको मुरब्बे भी खिलाए गए, उसकी खरल भी की गई। एक मैं गधा हूँ, मेरा मालिक मुझे रोज़ाना मारता है, मेरे ऊपर मेरी हैसियत से ज़्यादा वज़न लादता है, मुझे खाने को भी कम देता है। या अल्लाह, तेरी सरकार में कोई कमी हो जाती अगर तूने मुझे भी घोड़ा बनाया होता, क्योंकि घोड़े तो बहुत खुशकिस्मत हैं। अल्लाह ने उस गधे की फरियाद सुन ली और कुछ अरसे के बाद उस मुल्क में जंग हो गई, करीबी मुल्क के साथ। जंग कोई 10-15 दिन जारी रही और फिर जब वो अपने इख्तिताम को पहुंची तो इत्तफाक देखिए कि उस कुम्हार ने फिर उस गधे को उसी जगह ले जाकर बांधा और किसी काम से चला गया। गधे ने फौरन बहुत इश्तियाक और बेचैनी के साथ अस्तबल की तरफ देखा, मगर वो ये देखकर थोड़ा सा हैरान हुआ कि घोड़ों की तादाद आज बहुत कम थी। मुश्किल से 10-12 घोड़े खड़े थे, जबकि 15 दिन पहले तो उसने 200, 250, 300 घोड़े देखे थे वहां पर।
اور بادشاہ سلامت کا جو لاڈلا گھوڑا تھا سرخاب، وہ بھی ایک جانب سر جھکائے کھڑا تھا، گھاس کھا رہا تھا، نہ تو اس کو کوئی کھرل کر رہا تھا، نہ اس کو کوئی مربے کھلا رہا تھا، اور نہ ہی اس کو کوئی عطر سے نہلایا جا رہا تھا۔ گدھا یہ سب منظر دیکھ کر بڑا حیران ہوا کہ یا اللہ، یہ آج کیا ہوا ہے؟ اللہ نے اس کی حیرانی کو ختم کیا۔ جلد ہی بادشاہ سلامت اپنے وزیروں کے جلوں میں اپنا قیمتی لباس پہنے نمودار ہوئے۔ پھر ان کی آواز آئی، انہوں نے ایک وزیر سے پوچھا کہ گھوڑے کہاں گئے؟ وزیر نے کہا کہ حضور، زیادہ تر گھوڑے تو جنگ میں کام آ گئے۔ کہنے لگے اچھا، اور سرخاب کا کیا حال ہے میرے اس گھوڑے کا؟ وزیر نے کہا کہ حضور، یہ بچ تو گیا ہے لیکن اس کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، یہ اب لنگڑا ہو گیا ہے۔ بادشاہ سلامت نے جلال سے جواب دیا، جب یہ لنگڑا ہو گیا ہے تو میرے کس کام کا؟ اور اپنی تیغ نکال کر وزیر کو دی اور کہا اس کو اسی وقت تہہ تیغ کر دو اور اسی جگہ نیا گھوڑا لاؤ اور اس کا نام سرخاب رکھ دو۔ وزیر نے اپنی تلوار نکالی اور ایک ہی جھٹکے میں اس گھوڑے کی گردن اڑا دی۔ یہ منظر دیکھ کر گدھا سجدے میں گر گیا اور اس نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ، تیری بڑی سرکار ہے، مجھے آج سمجھ میں آیا کہ میں گدھا کیوں، تو نے مجھے گدھا کیوں بنایا ہے۔ میں تیرا بہت شکر گزار ہوں میرے اللہ، میں نے تجھ سے شکوہ کیا، تو مجھے معاف فرما دے۔ ناظرین، اس واقعے سے ہمیں جو سبق ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ ہم جیسے ہیں، جہاں ہیں، جو ہیں، ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر گزار رہنا چاہیے اور ان نعمتوں، رحمتوں اور برکتوں کو کاؤنٹ کرنا چاہیے جو اللہ نے ہمیں عطا فرما رکھی ہیں، بجائے اس کے کہ ہم شکوہ کریں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم میں سے بہت سے لوگوں کو شکوہ ہوتا ہے کہ اللہ تو نے ہمیں دولت نہیں دی، اللہ تو نے ہمیں شکل نہیں دی، اللہ نے تو نے ہمیں رنگ اور کلر نہیں دیا، اللہ تو نے ہمیں فلاں چیز نہیں دی، ہمیں گاڑی نہیں دی، ہمیں اولاد نہیں دی، ہمیں بیٹے نہیں دیے، ہمیں بڑا گھر نہیں دیا۔ غرض یہ کہ شکوے شکایات سے ہماری زندگی بھری ہوئی ہے لیکن شکر کا ذکر نہیں ہے۔ اگر ہم غور کریں اور نیچے کی طرف دیکھیں، زمین کی طرف، تو زمین کی طرف دیکھ کے آپ ذرے اٹھا سکتے ہیں، آسمان کی طرف دیکھ کے ستارے نہیں توڑ سکتے۔ آپ کی گردن تھک جائے گی ستاروں کو دیکھتے دیکھتے، لیکن یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ آسمان سے ستارے توڑ لیں۔ ہاں، زمین سے جھک کر چاہیں تو ذرے اٹھا سکتے ہیں۔ اس لیے میرا یہ پیغام ہے اپنے سب دوستوں کے لیے، اپنے سب بہن بھائیوں کے لیے، کہ جو کچھ اللہ نے آپ کو دیا ہے اس پر آج سے سجدہ شکر ادا کرنا شروع کریں، اپنی زندگی میں بلیسز کو کاؤنٹ کریں۔ یہ مت سوچیں کہ آپ گدھے ہیں۔ اگر اللہ آپ کو گھوڑا بنا دے تو پھر گھوڑے کا حشر آپ نے دیکھا، جس کو اتنے لاڈ ملتے تھے تو گھوڑے کا حشر کیا ہوا؟ اسی لیے وہ گدھا سجدے میں گر گیا اور اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ ناظرین، اپنی زندگی میں شکرانے کو اپنائیں۔ شکرانہ بہت بڑی چیز ہے، اللہ کا شکر بجا لائیں۔ یہی میرا میسج آج کا اس ویڈیو کو ریکارڈ کرنے کا تھا۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔